बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, मुझे एक बंदे ने बताया कि उसका जो दोस्त है, यानी जो मुझे बताने वाला है वो मेरा दोस्त था, तो जो वो वाकया बता रहा है वो उसका दोस्त था। कहने लगा एक बार मैं मस्जिद में गया तो वहाँ पर मैं मैंने पढ़ी, नमाज पढ़ के बैठा रहा, तिलावत वगैरह की, अगली नमाज का वक़्त हो गया, वो भी पढ़ी, फिर बैठा रहा तो एक बंदा एक कोने में बैठा है, बाकी मस्जिद खाली है, तो वो रो रहा है। तो मैं कुरान पाक की तिलावत कर रहा था तो मैंने सोचा यार ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, मस्जिद तो खाली है। जब इधर उधर उसने देखा तो देखा कि मस्जिद में बंदा रो रहा है। तो कहने लगा कि यार मैं पूछूं इसको क्या है। तो बंदा जो मेरा दोस्त का आगे दोस्त है वो कहने लगा कि मैं गया उसके पास, मैंने पूछा कि भाई और तुझे क्या है, क्यों रो रहा है मस्जिद में बैठा हुआ। तो कहने लगा मैं मस्जिद में ना रहूं तो कहाँ पर लोगों के आगे रहूं, लोग तो मुझे मुंह नहीं लगाते, मेरी गुर्बत की वजह से, मेरी परेशानी की वजह से कोई मुझे काम नहीं देता। एक रेडी मैंने रखी हुई है एक टायर वाली, ये नज़र आ रही है, तो मुझे लोग काम नहीं देते क्योंकि मुझे परेशानियों में थोड़ा सा उधार मांगने की भी आदत है और उधार मैं वापस भी कर देता हूँ, लेकिन लोग अब मजदूरी भी नहीं देते। तो ये मेरा दोस्त कहने लगा कि मैंने उसे अमल बताया, कुल हु अल्लाहु अहद, कह दो कि अल्लाह एक है। क्या बोलो, कमेंट में आपने लिखना है, ये आपने कमेंट में लिखना है कि कह दो कि अल्लाह एक है। और ना उसने किसी को जना, ना उसको किसने जना, है जी। अल्लाह समद, बेनियाज है अल्लाह। कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाह समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद का अमल करो। अच्छा दोस्तों, मैं एक बात आपको यहाँ पर बताऊं, मैं फिर बातों में भूल जाऊंगा, बहुत बड़ी बात है ये, मैं पहले भी आपको अमल बताता रहता हूं कि जो बंदा चाहता है ना कि परेशानियों से बच जाए, उसको क्या चाहिए कि दिन हो जुमेरात का। वैसे मैं आपको बात बताऊं, और को दिन है तब भी कोई मसला नहीं, लेकिन जुमेरात का जो दिन है ना ये ख़ास है। हदीसों में साबित है कि जुमेरात के दिन नेक अरवाह जो होती हैं वो अपने अपने घरों को जाती हैं मुआयना करने के लिए, देखने के लिए कि हमारे जो पिछले हैं, जो हमारे कुंबे के ख़ानदान के लोग थे, फैमिली के, वो क्या कर रहे हैं, क्या हमारे लिए इसाले सवाब कर रहे हैं, क्या गाने बजाने में तो नहीं मशगूल, क्या मतलब है कि बेहयाई की वेबसाइट पर तो नहीं जा रहे। तो इसी तरह ना, तो फिर अगर वो देखते हैं कि ये बंदा मुझे सवाब भी पहुँचाता है, कुरान भी पढ़ता है, तिलावत भी करता है, हकूक़ अल्लाह का ख्याल करता है, हकूक़ुल्लाह जिसे कहते हैं, और हकूक़ुल इबाद, इबाद कहते हैं बंदों के, ठीक है जी। अब्द किसे कहा जाता है, जैसे अब्दुल्ला बंदा अल्लाह का, इसी तरह हुकूकुल इबाद यानी बंदों के हकूक का ख्याल कर रहा है, हमें सवाब पहुँचा रहा है। फिर वो जब वो वापस पलटती हैं ना, दुआएं देती हुई जाती हैं, तो याद रखें जिंदगी का हर दुख दर्द एक मिनट में, ओनली 1 मिनट, 1 मिनट में रब्बे कायनात आपका दूर फरमाता है। यानी कि जब एक बार याद रखिए, कभी कभी ऐसे होता है कि हमारी कोई परेशानी होती है, हम कहते हैं या अल्लाह ये दूर हो जाए, 1 मिनट में दूर हो जाती है। हम कहते हैं यार हम कुछ और मांग लेते। क्या आपके साथ ऐसा होता है? हैं जी, जिसके साथ होता है वो मुझे कमेंट में लाजमी बताएगा। तो ये वो दुआएं होती हैं जो हमारे बुजुर्ग मरहूमीन जो हैं हमें देते हुए जाते हैं, हमें कोई अच्छे काम में मशगूल देखकर। तो ये बात मैं कहता रहता हूँ, लेकिन जब वो बंदा जो मस्जिद में रो रहा था उसको मेरे दोस्त ने बताया, कहने लगा कि मैं तुझे एक अमल बताता हूँ, इंशाल्लाह तेरी परेशानी इस तरह ख़त्म होगी। अच्छा, मेरे दोस्त का दोस्त कहता है कि मैंने वैसे तसल्ली के लिए कह दिया और 1000 रुपया भी उसे दिया कि ये ले यार तू अपना खाना या आज का राशन ले जा, लेकिन ये अमल ना कर छोड़ना। ये जो अमल था ना, ये वही था जैसे डॉक्टर 5-7 दवाइयाँ देते हैं ना। मुझे एक डॉक्टर ने यह अमल बताया था कि डॉक्टर 3-4 किस्म की गोलियां देते हैं, इसमें 2-3 किस्में ऐसी होती हैं जो मैदे की, आटे की बनी होती हैं, ऊपर रंग शंग चढ़ा होता है, नाम नमूद ऊपर लिखा होता है, क्यों? बंदे को नफ्सियाती तौर पर बताने के लिए भाई गोलियां तुझे दी हैं। तो मेरे दोस्त का दोस्त बताता है कि मैंने वजीफा उसे वैसे ही बता दिया। तो कहने लगा कि 2 दिन बाद वो बंदा उसी मस्जिद में नमाज पढ़ते हुए मिला, बड़ा खुशी से मिला, और कहने लगा कि भाई 50,000 रुपये की जरूरत थी, अल्लाह ने मुझे दे दिया। ऐसा सबब लगा कि एक ऐसा बंदा मुझे दे के गया जो सबसे बड़ा मेरा मुखालिफ था, है जी। तो वो बंदा जो दोस्त है मेरा, वो हैरान हुआ कि यार कमाल है मैंने तो वैसे अमल बताया। तो फिर जब ये बात मेरे तक पहुंची तो मैंने उन्हें बताया कि ये वैसे अमल नहीं है,
یہ تو میں بتایا کرتا ہوں اپنے وظائف میں کہ جو بندہ یہ عمل کرتا ہے اللہ کی ذات اس کے گھر میں بھی برکت دیتے ہیں، باہر بھی برکت دیتے ہیں، دنیا بھی اس کی اچھی کرتے ہیں، آخرت بھی اچھی کر دیتے ہیں۔ عمل کیا ہے بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو کو لازمی لائک کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن دبائیں، بیل نوٹیفیکیشن یار ضرور دبایا کرو، تاکہ ہمارے کئی لوگ کہتے ہیں آپ کس وقت لائیو آتے ہو، تو جب آپ دیکھیں، جب آپ نوٹیفیکیشن کا بٹن دباتے ہو نا، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ اب لائیو آیا ہوا ہے، یا مطلب کہ کوئی اس نے وظیفہ شیئر کیا ہے، آپ کے پیسے تو نہیں لگنے۔ تو لائیو دیکھنے کے لیے اور اپڈیٹس کے لیے جو بیل نوٹیفیکیشن ہے یہ ضرور آن کیا کریں، تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے۔ ایک کمنٹ کر دیجیے گا دوستو۔ مختصر بات کہتے ہوئے اجازت چاہوں گا کہ آپ کو چاہیے کہ جب کبھی آپ کو پریشانی ہونا، بلکہ روز کریں، روز کریں، روز کریں گے تو کبھی پریشانی آئے گی نہیں۔ میری بات لکھ کر لے لو، صبح کو اٹھ کر، یہ نہیں میں کہہ رہا کہ فجر کے وقت کر لو، بے شک فجر کے وقت کرو تو اور بہتر ہے، لیکن جب آپ صبح اٹھ پڑتے ہو 7 بجے 8 بجے 9 بجے اٹھتے ہو نا صبح، کئی بندے تو 11 بجے اٹھتے ہیں، جب صبح اٹھتے ہو نا تو ناشتہ کرنے سے پہلے خالی پیٹ یہ عمل کیا کرو، آپ کو زندگی میں کبھی کسی سے آگے پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ آپ کیا کیا کرو، آپ جو ہے یہ الحمد شریف ہے نا، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ یہ جو الحمد شریف ہے یہ 3 بار پڑھیں، اور اس کے بعد جو قل ہو اللہ ہم پڑھتے ہیں نماز میں، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ 10 مرتبہ پڑھیں۔ اب بس اتنا جا کام ہے، اور اس کے بعد جی اصال ثواب کریں۔ سب سے پہلے تو کہیں یا اللہ قبول کر لے، اس کے بعد حضور پاک کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، حضور کی بیویوں کو، ازواج مطہرات کو، حضور کی آل اولاد کو، صحابہ کرام کو، تمام جو مسلمان ہیں دنیا میں سے جا چکے ہیں، اللہ کے ماننے والے، اللہ کو وحدہ لا شریک ماننے والے، ان کو پہنچائیں، اور پھر اپنے گھر کے جو بزرگ ہیں یا اگر کوئی بچہ بھی فوت ہے اس کو پہنچائیں۔ یہ عمل جو بندہ روز کرتا ہے نا، اس کو کسی، میں کہتا ہوں کسی کے آگے، وہ ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے، کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی، کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی مینو در در تے جاون دی، ہے جی، کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی مینو در در تے جاون دی، میں کملی والے دا منگتا ہاں میرے پلے بھرے رہندے۔ تو جب آپ کملی والے کو بھی ثواب پہنچائیں گے، جب تمام مسلمانوں کو ثواب پہنچائیں گے، جب صحابہ اکرام کو ثواب پہنچائیں گے، جب اپنے بزرگوں کو ثواب پہنچائیں گے، تو دن ہو اگر جمعرات کا تو مزہ آ جائے، ویسے کسی دن بھی کریں، جب جمعرات کو ارواح گھروں میں آتی ہیں نیک، اور آپ کو جب اس نے دعا دے دی آپ کا مقدر بدل جائے گا 1 منٹ کے اندر، اونلی 1 منٹ، انشاءاللہ اللہ آپ کا تقدیر بدلے گا۔ جو بندہ یہ روز عمل کرتا ہے اس کو کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی، ہے جی، اس کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہوتی در در پر جانے کی کہ بھائی تو دے دے تو دے دے، ہے جی۔ تو اسی طرح نا کہ جب یہ بندہ عمل کرتا ہے، روز کرتا ہے، آپ کے نام لے کے آپ کے جو قریبی بزرگ فوت شدہ ہیں ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے پوتے نے، آپ کی نواسے نے، آپ کے بیٹے نے یہ تحفہ بھیجا ہے، یہ پکڑیں۔ اب آپ کا دروازہ بجے کوئی تحفہ دے دو، آپ کو کتنی خوشی ہوگی۔ تو جب قبر میں ایک تشتری دی جاتی ہے، اس اوپر آپ کا دیا ہوا جو تحفہ ہے وہ دیا جاتا ہے، سوچو کتنی اس کو خوشی ہوگی۔ دعا جب بھی اس نے دے دی آپ کا مقدر بدل جائے۔ تو دوستو یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی اور آپ کی آخرت دونوں انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پر آ جائیں گی۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔